तहरीक इंसाफ को मिलने वाले बल्ले के निशान ने पूरी हुकूमती मशीनरी और सियासी जमातों को जो है वो वक्ता डाल दिया है। इसका अंजाम क्या होगा, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा खदीजा शाह को रिहाई तो मिल गई है, लेकिन क्या उनको दोबारा गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है? सनम जावेद की भी सुनी गई है लगता है, इस पर बात करेंगे। जबकि फवाद चौधरी जो कि तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस ग्रुप में उनका शुमार होता है। फवाद चौधरी को भी इलेक्शन लड़ने के हवाले से ग्रीन सिग्नल मिल गए हैं, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जी बल्ले के निशान के हवाले से। पेशावर हाई कोर्ट ने एक हुक्म दिया जिसमें उन्होंने 15 दिन के लिए जो है वो बल्ले का निशान जो है वो दे दिया। उन्होंने कहा तहरीक इंसाफ को दे दिया जाए, लेकिन वक्ता पड़ गया पूरी अपोजिशन नहीं, अपोजिशन तो नहीं, हुकूमती पार्टियों को, चाहे नून लीग हो या मौलाना हो या पीपल्स पार्टी हो, बल्ला बल्ला होने लगी। अदलिया पे तनकीद शुरू कर दी गई है, पेशावर हाई कोर्ट के जजेस पे तनकीद करनी शुरू कर दी गई, और ये कहा गया कि जी जब बल्ला पकड़ के एंटर हो रहे थे तो हमें पता था कि ये बल्ला इनको मिल जाना है। मैं यहाँ पर थोड़ी सी एक चीज़ ये ज़रूर बताऊँगा कि अदलिया के ऊपर एतराज़ करना बड़ा आसान बात होती है, किसी जो चाहे सोशल मीडिया पे बैठे माँ बहन एक कर दी अदलिया की, लेकिन आर्टिकल 199 के तहत जो है वो किसी भी हाई कोर्ट को ये इख्तियार है कि वो इस तरह का हुक्म सादिर कर दे। दूसरी सोचने वाली बात ये है कि वो जो जज साहबान बैठे हुए हैं वो चूचे तो हैं नहीं कि जज साहब फैसला कर दें कि जी बल्ला उनको दे दो और पता लगे कि जी वो तो सूबाई हाई कोर्ट के। कई इस तरह के मिसालें मौजूद हैं कि सूबाई हाई कोर्ट का जो फैसला है वो पूरे पाकिस्तान पे अमल दरामद हुआ, लेकिन अब जो है वो इलेक्शन कमीशन ने भी इसमें उनको भी था कि ज़ाहिर है उनका हुक्म जो है वो उड़ाया गया था और उनको बल्ला आर्जी तौर पर, मैं फिर बात कर दूं, अभी मुस्तकिल नहीं, आर्जी तौर पर जो है वो बल्ला उनको तहरीक इंसाफ को दिया गया था। इतना अहम बल्ला हो गया, यकीन करें इस पर तो साइन करके ये तो करोड़ों का बल्ला बिक जाएगा जो इमरान खान का बल्ला है आजकल। तो इधर हुक्म इम्तनाई जो है वो जारी किया गया था। इलेक्शन कमीशन का आज इजलास हुआ, तीसरा चौथा इजलास था उसके बाद, और उसमें ये फैसला किया गया कि अब इस सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर की जाएगी, और उसमें यह कहा जाएगा कि इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात में मदाखलत की है पेशावर हाई कोर्ट ने। और उसके बाद मदाखलत को इलेक्शन कमीशन एक्ट के तहत उन्होंने कहा कि इलेक्शन एक्ट के तहत मद्देनज़र रखते हुए कानून के मुताबिक तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया गया था, और इलेक्शन कमीशन एक्ट के सामने रख किया इंसाफ पर मबनी फैसला किया गया था। अब दो चीज़ें हैं, एक तो जो पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने फैसला दिया था, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वो अभी मेरिट पे नहीं दिया था, वो तो एक इब्तदाई रिलीफ दिया था। हो सकता है कि वो बेंच जो है वो आगे चल के अपने ही इस फैसले पर ये जो उन्होंने आर्जी रिलीफ दिया था नज़रसानी करता, और वो ये कहता कि भाई पीटीआई का तो बल्ला बनता ही नहीं है, इन्होंने तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन ही नहीं कराए। लेकिन यहाँ पर जो होता है ना एकदम सीधे हो जाना, मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी मैं सुन रहा था, इसी तरीके से मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमा थे, सीनियर रहनुमा थे, वो भी यही इतराज़ कर रहे थे कि जी अदलिया ने तो ये कर दिया, अदलिया ने तो वो कर दिया, पेशावर हाई कोर्ट तो जाने का मतलब ही ये है कि रिलीफ मिले। जजिस कानून के मुताबिक फ़ैसले करते हैं। हो सकता है कुछ घबराहट हुई हो मुस्लिम लीग नून को साबिक चीफ जस्टिस बंदयाल साहब के रवैये के हवाले से, लेकिन ज़ाहिर है तमाम जजिस एक जैसे नहीं होते, कानून और कायन के मुताबिक उन्होंने चलना होता है। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला कर लिया है कि वो इसको चैलेंज करेंगे, इंट्रा कोर्ट अपील करेंगे, यानी कि जो सिंगल बेंच था अब उसके खिलाफ अपील दायर करेंगे, और वो दो रुकनी बेंच यानी कि दो जजेस उस पर सुनेंगे, और अगर वहाँ पर भी वो फैसला बल्ला उन्हीं के पास रहता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट की रेमेडी मौजूद है। दूसरी खबर जी, खदीजा शाह को जो है वो रिहा किया गया था कोयटा से, और मुतअद्दिद केसेस उनके ऊपर बनाए गए। आपको पता है कि पहले बार होती थी, बेल होती थी, फिर पकड़ लेते थे, बेल होती थी, फिर पकड़ लेते थे। यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट मज़े की चीज़ ये है कि मरियम नवाज साहिबा का भी सियासी इख्तलाफ अपनी जगह पर खदीजा शाह के साथ, लेकिन हैं वो भी बहुत बड़ी फ़ैन खदीजा शाह की, क्योंकि ऐलान जो उनका एक ब्रांड है खदीजा शाह का, क्योंकि बेसिकली तो वो डिज़ाइनर हैं और एक ऐलान कंपनी जो है उसको चला रही हैं, उसके डिज़ाइनर के कपड़े ही मरियम नवाज यूज़ करती हैं, और बड़े
پہلے تو یہ ٹویٹر کے اوپر پیار محبت کے معاملات بھی ہوتے تھے، لیکن میرا ذاتی طور پر اس پر یہ ہوتا ہے کہ سیاست سے اختلاف اپنی جگہ، لیکن پرسنل کسی کو پسند کرنا یا کسی کی کوئی ادا پسند کرنا وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے۔ ایکسکیوز می۔ خدیجہ شاہ صاحبہ جو ہے وہ ان کو ابھی تک تو رہا کیا گیا، اب دیکھیں آگے وہ ان کی رہائی کتنی دیر چلتی ہے، کتنی دیر بعد وہ دوبارہ پکڑی جاتی ہیں، یا ان کو گھر تک پہنچنے دیا جاتا ہے یا نہیں دیا جاتا، کیا انہوں نے کوئی پریس کانفرنس کی ہے، کیا انہوں نے کوئی پیپر پہ دستخط یا انگوٹھا کر کے دیا ہے کہ وہ چپ رہیں گی۔ تو دوسری طرف صنم جاوید صاحبہ جو ہیں وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بھی یہی ہے جی، جس نے ٹویٹر پہ شو ڈال دیا، جس نے یوٹیوب پہ شو ڈال دیا، وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بن گیا۔ یہ بھی ایک درمیانے خاندان سے تعلق رکھتی ہیں، جن کا بہت رئیس باپ کی بیٹی نہیں ہے، ایک اپر مڈل کلاس کہہ لیں، لیکن سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں۔ اور خدیجہ شاہ کی بھی آج جب کیس میں سماعت ہوئی لاہور ہائی کورٹ میں، تو علی باقر نجوی صاحب کافی زیادہ ناراض نظر آئے۔ انہوں نے کہا کہ بھئی یہ تو لگتا ہے کہ حکومت اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہی ہے، اور یہ نہ ہو کہ بعد میں عدالت کو اس طرح کا فیصلہ سنا دے، اس لیے صنم جاوید کے حوالے سے ایگزیکٹ ہدایات لے کے پیش ہوں۔ خدیجہ شاہ کے بعد لگتا ہے کہ اب تھوڑی سی چینجنگ آنی شروع ہوئی ہے، صنم جاوید کو بھی رہا کر دیا جائے گا۔ تیسری امپورٹنٹ خبر ہے جی، فواد چودھری صاحب کو بھی گرین سگنل مل گیا ہے۔ فواد چودھری صاحب ہمارے بڑے بھائیوں کی طرح بڑا پیار کرنے والی شخصیت ہیں، وکیل ہیں پیشے سے، صحافت بھی کرتے ہیں، وزیر اطلاعات بھی رہے۔ فواد چودھری صاحب جو ہے، ان کو عدالت نے اشتہاری قرار دیا تھا انسداد دہشت گردی کی۔ اچھا، اب وہ جب کاغذ جمع کراتے ہیں تو ان کے اپنے اندر یہ خوف پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح معاملات چل رہے ہیں، پتہ لگے جی اسکروٹری میں وہ کہہ رہے ہیں، چیلنج کر رہے ہیں کہ یہ تو اشتہاری ہے تو اس کو فارغ کر دو، تو وہ ہائی کورٹ آتی ہے علی باقر نجوی صاحب کی عدالت میں، اور نجوی صاحب ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کو کوئی اس طرح کا کوئی سگنل ملا ہے، کوئی ایسی بات ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا جی میں تو اڈیالہ جیل میں مجھے انہوں نے فلاں تاریخ کو گرفتار کیا تھا، اب اس کے بعد پیشی آتی ہے میری انسداد دہشت گردی کی عدالت میں، وہاں میں تو پولیس کے رحم و کرم پہ ہوں، جیل سٹاف کے رحم و کرم پہ ہوں، اگر وہ مجھے چھوڑ دے تو ٹھیک ہے، نہیں مطلب چھوڑ دے سے مراد کے پیش کر دے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں تو کوئی میرے پاس اختیار نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ کو کوئی لگتا ہے کوئی خطرہ اس طرح کا، کس ایکٹ کے تحت آپ کے اوپر جو ہے وہ اشتہاری قرار دینے کا جو اعتراض کیا جائے گا؟ پھر الیکشن ایکٹ کے تحت بتا دے کہ کہاں لکھا ہے کہ اشتہاری کی اسکروٹنی نہیں ہو سکتی۔ عدالت نے فواد چودھری کو پولیس کی رپورٹ کی روشنی میں جو ہے وہ اشتہاری قرار دیا، یہ وکیل کی طرف سے جب ان کو بتایا گیا تو اس کے بعد پھر عدالت نے کہا جی، جسٹس علی باقر نجوی صاحب نے انہوں نے کہا جی چلو 11 جنوری تک تو ان کو ذرا فی الحال ہم ریلیف دیتے ہیں، باقی ہم کیس بعد میں دوبارہ پورا سن لیں گے۔ فواد چودھری صاحب کو جو اشتہاری قرار دیا گیا ہے، اس میں اب وہ ظاہر ہے جواب طلب کریں گے عدالت سے، پولیس سے، اس کے بعد حتمی فیصلہ کریں گے۔ جو اشتہاری قرار دیا گیا ہے وہ فی الحال عارضی طور پر معطل کر دیا گیا حکم، اور فواد چودھری صاحب فی الحال 0 میٹر ہو کے الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔